अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अटावा टाइम्स चैनल में खुश आमदीद। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अज़ीज़ दोस्तों, आज हम आपकी खिदमत में सबसे पहले तो 1951 में रिलीज़ होने वाली सबसे पहली पाकिस्तानी फ़िल्म कुंदन पर अपना रिव्यू पेश करेंगे और इसके साथ ही आपसे इस फिल्म की हीरोइन आहू चश्म रागनी का मुख्तसर तारुफ भी कराएंगे और बताएंगे कि वो कैसे एक छोटे से शहर के बाज़ार हुस्न से निकली और फिर बहुत बड़े हिंदुस्तान की बहुत बड़ी फिल्म इंडस्ट्री पर छा गई। लेकिन फ्रेंड्स, इससे पहले आप में से जिन दोस्तों ने अभी तक अटावा टाइम्स को सब्सक्राइब नहीं किया या वो नए हैं, वो अभी कर लीजिए। इसके अलावा बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिए। शुक्रिया। तो व्यूअर्स, आइए सबसे पहले इस फिल्म पर रिव्यू की बात करते हैं। इसकी हीरोइन रागनी के तारुफ और हमारे आइंदा वीलॉग पर नए तबसरे की बात हम बाद में करेंगे। नाज़रीन, साल 1951 में कुल 8 पाकिस्तानी फिल्में रिलीज़ हुईं, जिनमें से हमारी आज की ज़ेरे तबसरा फिल्म कुंदन सबसे पहली थी। इस फिल्म को हमारी मादी की नामवर फिल्मी हीरोइन रागनी ने अपने फिल्म साज अदारे रागनी आर्ट पिक्चर्स के बैनर तले तैयार किया। ये एक ब्लैक एंड वाइट उर्दू फिल्म थी जिसके प्रोड्यूसर रागनी के शौहर मियां मोहम्मद असलम थे, जबकि हिदायत खादम महिउद्दीन ने दी, जो 1939 के ग्रेजुएट थे और क्या में पाकिस्तान से पहले की मशहूर फिल्मों खजानची, जीनत और जुगनू के स्क्रीन प्ले लिखकर शोहरत हासिल कर चुके थे। क्या में पाकिस्तान के बाद उन्होंने पाकिस्तान की पहली फिल्म तेरी याद और फिर गलत फहमी की कहानियाँ भी लिखीं, लेकिन बदकिस्मती से ये दोनों फिल्में कामयाब ना हो सकीं। लेकिन अब वो बतौर हिदायतकार पहली मर्तबा किसी फिल्म की हिदायत भी दे रहे थे। फिल्म की कहानी और मकालमे मारूफ फिल्मी शायर और राइटर अजीज़ मेरठी ने तहरीर किए। नगमा नगार तनवीर नकवी, कतील शफाई और अजीज़ मेरठी थे। मौसीकी लाल मोहम्मद साबरी ने तरतीब दी, जबकि अक्कासी की जिम्मेदारियां जाफर शाह बुखारी ने निभाईं। फिल्म की कास्ट में रागनी, हमालिया वाला, नादरा, शाकर, आज़ाद, GN भट्ट, शेख इकबाल, कमला, फजल शाह, अजरा, गुलाम कादर, जोहरा और रानी मुमताज़ के नाम शामिल थे। ये फ़िल्म चूँकि एक मुकम्मल डेड फ्लॉप फिल्म थी, इससे मुतल्लक मीडिया पर भी कभी कुछ नहीं लिखा गया, चनाचे इसकी कहानी से मुतल्लक कोई मालूमात नहीं मिलती और ना ही इस फिल्म में अदाकारों और तकनीकारों की कारकर्दगी के बारे में कोई मालूमात मुयस्सर हैं। बस अगर कोई जिक्र मिलता है तो सिर्फ इतना कि ये फिल्म रागनी ने बनाई और फ्लॉप हो गई। याद रहे कि इस फिल्म से मुतल्लक काफ़ी गलत मालूमात ज़ेरे गर्दिश हैं। हमारे बाद यूट्यूबर्स भाई, मुतअद्दिद फिल्म लवर्स और एक मारूफ फिल्मी वेबसाइट इस फिल्म के प्रोड्यूसर के तौर पर खादम महिउद्दीन और हिदायतकार के तौर पर MS डार का नाम बता रहे हैं। हीरो के तौर पर भी S गुल का नाम पेश किया जाता है, लेकिन इसमें कोई सदाकत नहीं, क्योंकि इस फिल्म के ऑफिशियल पोस्टर में फिल्म साज का नाम मियां मोहम्मद असलम जबकि हिदायतकार का नाम वाज़े तौर पर खादम महिउद्दीन लिखा नजर आता है और S गुल का नाम तो इस फिल्म की कास्ट ही में शामिल नहीं था। इस फिल्म में कुल 8 गीत शामिल थे, लेकिन गुलकारों के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन दस्तियाब नहीं। इन गीतों के बोल ये थे। नंबर 1, ये क्या दिल लगी है, ना आना ना जाना, कभी ये बहाना कभी वो बहाना। नंबर 2, बहार आई घटा छाई, घटा छाई बहार आई। नंबर 3, दिल नए तराने गाए, क्यों समझ ना आए। नंबर 4, हंसने की तमन्ना थी कि आंसू निकल आए। नंबर 5, आंखों से दूर दिल के सहारे चले गए। नंबर 6, न जारी परदेस छोड़ के अपना देश। नंबर 7, लो फिर समय सहाने आए, मोरे मन से निकले हाय। और नंबर 8, ए आसमां जाऊं कहाँ,
میری قسمت کی طرح۔ یہ فلم 9 فروری 1951 کو لاہور کے پیلس سنیما پر نمائش کے لیے پیش کی گئی، جہاں صرف اس کے 3 ہفتے تک چلنے کا ریکارڈ ملتا ہے، جبکہ کراچی میں اس کی نمائش 8 مئی 1953 کو میجسٹک سنیما پر ہوئی اور وہاں کتنا عرصہ چلی کچھ معلوم نہیں۔ اس فلم کی ناکامی کی بہت سی وجوہات تھیں، جن میں سے ایک تو یہ کہ فلم کے ہدایت کار خادم محی الدین تھے، جو اس سے پہلے بطور رائٹر پاکستانی فلم بینوں کو 2 ناکام فلمیں تیری یاد اور غلط فہمی دے چکے تھے، اور عوام کی نظر میں اب ان کا امیج کچھ اچھا نہیں تھا۔ اب تیسری بار وہ بطور ہدایت کار سامنے آئے، جس سے انہوں نے اپنی ناکامی کی ہی ٹرک بھی مکمل کر لی۔ دوسرا یہ کہ فلم کے ہیرو اداکار ہمالیہ والا تھے، جن کی شہرت اس سے پہلے ویلن اور کریکٹر ایکٹر کے طور پر تھی، اور وہ بھی دوسرے درجے کے اداکاروں میں۔ لیکن اب راگنی جی نے انہیں ڈائریکٹ ہیرو ہی لے لیا، اور ظاہر ہے یہ ان کے بس کی بات نہیں تھی۔ ان کے علاوہ باقی پوری کاسٹ میں کوئی بھی ایسا اداکار نہیں تھا جس کی کوئی فالوورشپ ہوتی اور لوگ اس کے نام پر سنیما کا رخ کرتے۔ فلم کی سب سے بڑی اداکارہ اس کی ہیروئن راگنی تھیں، جو قیام پاکستان کے بعد بطور ہیروئن اپنا اداکاری کا وہ معیار برقرار نہیں رکھ سکی تھیں جس کی فلم بین ان سے توقع کرتے تھے۔ علاوہ ازیں فلم کی موسیقی بھی کوئی خاص نہ تھی۔ تمام گیتوں میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں جسے عوامی پذیرائی ملی ہو۔ تو عزیز دوستو، آئیے اب آپ سے کندن کی ہیروئن اداکارہ راگنی کا مختصر تعارف بھی کراتے ہیں۔ گوجرانوالا ہمیشہ سے پہلوانوں کا شہر ہے، اور یہی اس کی شہرت کی اصل وجہ بھی ہے۔ لیکن ممکن ہے یہاں کبھی کوئی بازار حسن بھی رہا ہو۔ ہفت روزہ نگار کراچی کے گولڈن جوبلی نمبر کے مطابق راگنی کا اصل نام شمشاد بیگم اور تعلق گوجرانوالا کے اسی بازار حسن سے تھا۔ وہ کبھی ہندوستانی فلموں کی جان ہوا کرتی تھی، اور فلم بینوں نے اسے آہو چشم یعنی ہرنی کی آنکھوں والی کا لقب دے رکھا تھا۔ راگنی کا باپ ہندو اور ماں مسلمان تھی۔ وہ جوان ہوئی تو اس کی شہرت فلمی حلقوں تک جا پہنچی، اور اسے لاہور کی ایک پنجابی فلم دلہ بھٹی میں ہیروئن لے لیا گیا، جو 1940 میں ریلیز ہوئی اور سپر ہٹ قرار پائی۔ پھر وہ اپنے ابتدائی دور ہی میں شہرت کی ان بلندیوں تک جا پہنچی جو ہر کسی کے مقدر میں نہیں ہوتی۔ بس یوں سمجھیے کہ وہ گوجرانوالا جیسے ایک چھوٹے سے شہر جس کی آبادی اس وقت صرف 70,000 کے قریب تھی کہ بازار حسن سے نکلی اور بہت بڑے ہندوستان کی بہت بڑی فلم انڈسٹری پر چھا گئی۔ پھر قیام پاکستان سے قبل اس نے ہمت، نشانی، راوی پار، پونجی، شیریں فرہاد، شاہجہان اور نیک پروین جیسی بے شمار فلموں میں یادگار رول کیے۔ وہ سدھیر کی پہلی فلم فرض میں بھی ان کے مقابل ہیروئن آئیں، لیکن قیام پاکستان کے بعد وہ بطور ہیروئن نہ چل سکی۔ البتہ ویمپ اور کریکٹر ایکٹر کے طور پر اس نے کافی اچھی پرفارمنس دی۔ اور ناظرین، آخر میں آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمارا اگلا ویلاگ جمعرات 11 ستمبر کو اسی اداکارہ راگنی کی بطور ویمپ پہلی فلم اکیلی پر ہوگا۔ اکیلی ایک ایسی لڑکی کی کہانی تھی جو اپنے شوہر سے محبت میں تمام حدیں پار کر گئی اور ایسا کچھ کر گزری جو اخلاقی طور پر بھی قطعی نامناسب تھا۔ اس فلم کی ہم آپ کو کہانی بھی سنائیں گے اور اداکاروں کی کارکردگی پر بھی روشنی ڈالیں گے۔ یہ وہ فلم تھی جس کا ہندو پروڈیوسر اسلام قبول کر کے مسلمان ہو گیا تھا، جبکہ فلم کی عکاسی کے لیے جرمنی کے ایک سنیماٹوگرافر کی خدمات حاصل کی گئیں۔ تو ویورز، اسی کے ساتھ اب آئندہ اتوار تک اجازت دیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔